अस्सलाम वालेकुम। मेरा जनून चैनल में खुश आमदीद। इस नावल का नाम है मेरा पागलपन और आज मैं आपको सुनाने लगी हूँ पार्ट नंबर 35। आंटी, इस दिन के लिए माफ कर लेगा हम बेटा, कोई बात नहीं। उन्होंने इसके सर पर हाथ फेरा। अच्छा अम्मी, चलते हैं, फिर आएंगे। वो खड़ा हुआ था और फिर अकीदा भी खड़ी हुई थी साथ इसके, और वो सब से मिलकर बाहर की जानिब कदम उठाए थे। दोनों ने इसका हाथ अब भी इसके हाथ में था। वो दोनों फिर इसी रिक्शे में बैठकर हॉल की जानिब गए थे। न्यूज़ चैनल ने इन्हें घेरा हुआ था। दूर खड़ा एक शख्स जिसकी नजरें दोनों पर थीं। अब हर न्यूज़ पर यह बात चल रही थी, अकीदा खान रहमानी इतनी बड़ी बिजनेसमैन रिक्शे में आई हैं। इन दोनों को साथ देखकर जब्बार का हल खड़ा हुआ था। इससे दोनों जहर लग रहे थे। इसका बस चलता तो वो भी अकीदा को लेकर कहीं चला जाता। वो दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े हॉल में दाखिल हुए थे, जिन्हें सब ने रिक्शे से देखा था। वो वाकई एक साथ अच्छे लग रहे थे। बहुत मुबारक हो। कुछ देर बाद जब्बार इनके करीब आया। थैंक यू, अकीदा मुस्कुराई। आहर कर ही ली तुमने शादी। हम जब हन्नैन जबा लाइफ पार्टनर मिले तो कौन नहीं करेगा। इसने इसके करीब होकर कहा। वो दोनों मुस्कुरा रहे थे, लेकिन इनकी मुस्कुराहट फरेबी थी, सिर्फ दुनिया वालों के लिए, सबको दिखाने के लिए कि दोनों एक परफेक्ट कपल हैं। पैंट शर्ट पहने, शर्ट का गला काफ़ी खुला हुआ था और इस पर एक लॉन्ग कोट, इसमें एक सिल्वर कलर की चेन पहनकर वो अंदर दाखिल हुआ था, जिसे सब ने मुड़कर देखा था। वो बेतासिर चेहरा लिए स्टेज के जानिब गया था, जहां अकीदा और हन्नैन हंस हंस कर बातें कर रहे थे और लोगों को बता रहे थे हम कितने परफेक्ट हैं, क्योंकि अकीदा हर काम में परफेक्ट करती है। वो इसे हंसता हुआ देखकर मुस्कुराया था और मुस्कुराने से इसका डिम्पल वाज़िह होता हुआ था। वो दोनों वाकई बहुत प्यारे लग रहे थे। साथ इसके दिल ने यह बात कही थी। हाथ में मौजूद होके इसे थाने हुए बोला। अकीदा ने फौरन इसे देखा और सुकून का सांस लिया। आहर इसका दिमाग ठीक हो गया। पहले इसने हन्नैन से हाथ मिलाया और फिर अकीदा को गले लगाया। तो मिस्टर हन्नैन, तुम तैयार हो एक पागल लड़की को संभालने में? वो मुस्कुराता हुआ बोला, जी तैयार है। गुड। अब इन दोनों का कहका बुलंद हुआ और अकीदा हो नहीं गुस्से से देख रही थी। वो शायद ज्यादा ना बोलो, कहीं मैं हमें ठोक ना दो। मैं इसने संजीदगी से कहा था और इसकी बात पर अकीदा भी मुस्कुराई थी और इसकी मुस्कुराहट को दोनों ने ही गौर से देखा था। ब्यूटीफुल, वली ने कहा। कयामत। हन्नैन भी कहाँ चुप रहने वाला था। इसने गुस्से से दोनों को देखा था। ठरकियों वाले डायलॉग, वो भी खामोश न रह सका। फिर दोनों का कहका बुलंद हुआ था। इसकी शक्ल देखकर दूर खड़ा शख्स इन तीनों को नफरत से देख रहा था, खास करके हन्नैन को। कुछ देर बाद रिसेप्शन खत्म हो गई थी। सब ही इन्हें अपने अपने घर लौट गए थे, स्वाय इन दोनों के। मैं गाड़ी मंगवा रही हूँ, चलो रुक जाओ, कभी सब्र भी कर लिया करो। क्यों रुकूं? मेरे लिए, अपने इसकी आंखों में देखते हुए कहा।
وہ رکنا نہیں چاہتی تھی مگر رک گئی تھی۔ اب ہم کیسے جائیں گے؟ حنان نے اپنا ہاتھ آگے کیا تھا۔ اس نے اس کے ہاتھ کو حیرت سے دیکھا۔ تھام لو، کبھی نہیں چھوٹے گا، یہ ساتھ، اور اس نے تھام لیا، نہ جانے کیا سوچ کر۔ پھر وہ چل دی تھی اس کے ساتھ۔ پیدل ان کا گھر زیادہ دور نہیں تھا، پیدل سفر کیا جا سکتا تھا۔ وہ ہیلز پہن کر چل رہی تھی۔ ایسا کرو، اسے اتار دو کہ ان ہیلز کو۔ مگر میں ٹھیک ہوں۔ وہ اس کے پاؤں پر جھکا تھا اور اس کی ہیلز اتروا دی تھی۔ اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی، پتہ نہیں کیوں، مگر وہ اس کی بہت عزت کرتا تھا۔ وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ دو ان کا محافظ ہے، شوہر ہے، اس کا ڈھال ہے، کیسے عزت نہیں کرے گا۔ نہ جانے کون ہوتے ہیں جو اپنی بیویوں کی عزت نہیں کرتے، یہ جانتے ہوئے کہ وہ ان کی ڈھال ہے، ان کے سائے میں خود کو محفوظ سمجھتی ہے۔ وہ اس کی ہیلز ہاتھ میں پکڑے چل رہا تھا۔ وہ اس سے پیچھے تھے 2 قدم، اور اس پل کی اس کی خواہش ہوئی تھی کہ وہ اس سے 2 قدم پیچھے ہی رہے۔ اور مرد عورت پر حاکم ہے، عورت مرد سے 2 قدم پیچھے ہی اچھی لگتی ہے، اور خاص کر وہ آپ کی عزت کرے۔ وہ اسے دل سے دیکھتے ہوئے چل رہی تھی۔ اس کے ساتھ چلتے شخص نے کچھ پڑھ کر اس پر اور خود پر کچھ پھونکا تھا۔ یہ کیا؟ اس نے پوچھا۔ کچھ نہیں، ہماری حفاظت کے لیے پھونک بھی حفاظت کرتی ہے۔ وہ اس کی بات پر مسکرایا۔ نہیں، آیت الکرسی ہے۔ کیا ہوتی ہے؟ اللہ کا کلام ہے۔ اچھا، پھر عقیدہ نے نظریں جھکائی تھی۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر چلنے لگی۔ کبھی ہم چلیں، کبھی تم چلو، کبھی میں کچھ کہوں، کبھی تم کچھ کہو، اور دل کی کچھ بات ہو، کبھی تم ہو خاموش، کبھی میں ہوں خاموش، اور خاموشی میں بات ہو، اور چلتے چلتے رک جائیں کہیں، پھر بیٹھ کر ایک دوسرے کو دیکھ کر کرے کچھ سیدھا ہو، کچھ الٹا ہو، اور محبتوں کی بات ہو۔ وہ بے تاب تھا۔ اس کے ہاتھ کسی کو مارنے کے لیے بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ اسے کنٹرول نہیں ہو رہا تھا، بالکل نہیں ہو رہا تھا۔ وہ بار میں بیٹھا ہوا تھا اور ڈرتا نہیں کرتا تھا، کیونکہ اس کا دل چاہ ہی نہیں رہا تھا۔ وہ تو بس بیٹھا ہوا تھا، ہاتھ کا مکہ بنائے، اور آخری کچھ دیر بعد اسے اس کا شکار مل ہی گیا تھا۔ وہاں ایک لڑکا تھا جو ایک لڑکی کے قریب ہونے کی کوشش میں تھا۔ وہ اپنے لانگ کوٹ کی آستینیں اوپر کر کے اپنے گلے میں پہنی چین کو گھماتے ہوئے وہ ان دونوں کے قریب آ گیا تھا۔ ہائے، کیا مسئلہ ہے؟ اس اور لڑکے نے کہا۔ ایک سیکنڈ، وہ جیب سے کچھ نکالنے لگا اور ہاتھ کا مکہ بنا کر اس کے منہ پہ دے مارا، اور وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ اور پھر کیا تھا؟ پورے بار میں افراتفری مچ چکی تھی، اور دونوں ایک دوسرے کو دے مار پہ دے مار تھا۔ اس لڑکے کا ہونٹ پھٹ چکا تھا، اور وہ ایک زوردار مکہ اسے مار کر باہر نکلا تھا، کیونکہ وہ اس کی وجہ سے زمین بوس